Assalamu alaikum, my dear students. As we are going through the short story, The Servant, today I will make you understand the fourth para of the lesson. And open your books at page 142. The next evening, Jarasim came again and asked. दूसरे शाम जरासिम फिर आया और उसने इस कोचवान से पूछा, वेल, कुड यू डू एनीथिंग फॉर मी? ठीक, क्या आप कुछ मेरे लिए कर सकते हो? समथिंग आई बिलीव। तो जरा इसने कोचवान ने कहा, हाँ मैं कुछ कर सकता हूँ। फर्स्ट लेट अस हैव सम टी। पहले हम थोड़ी चाय पीते हैं। देन वी विल गो टू सी माई मास्टर। फिर हम मेरे मालिक के पास हम दोनों जाएंगे। इवन टी हैड नो अलूरमेंट्स फॉर जरासीम। जबकि जरासीम को चाय की कोई चाहत नहीं थी, वो जॉब के लिए परेशान था। ही वॉज ईगर फॉर ए डिसीजन। वो एक फैसले का इंतज़ार कर रहा था कि मेरे हक़ में फ़ैसला हो जाए। बट अंडर द कंपल्शन ऑफ पोलाइटनेस टू हिज होस्ट, लेकिन अपने मेज़बान की हमदर्दी और उसकी मजबूरी की वजह से ही गल्प डाउन 2 गिलास ऑफ टी, उसने चाय के 2 गिलास पी डाले। एंड देन दे बिटुक themselves to शेरो। फिर दोनों शेरो के पास चले गए। शेरो आस्क्ड जरासीम where he had lived before and what work he could do। तो शेरो ने जरासीम से पूछा कि वो पहले कहाँ था और वो कौन सा काम करता था। Then he told him he was prepared to engage him as a man of all work। फिर शेरों ने उसे कहा कि वो उसको सारा काम सौंपेगा और उस पर नज़र रहेगी। उसके लिए उसको अपॉइंट किया जाएगा। एंड ही शुड कम बैक द नेक्स्ट डे रेडी टू टेक द प्लेस। तो उससे जरासिम से कहा गया कि वो दूसरे दिन यहाँ आए और अपना काम हासिल करे। जरासीम was fairly stunned by the great stroke of fortune। जरासीम ये किस्मत देखकर बहुत हैरान हुआ कि उसकी किस्मत अब उसका साथ दे रही है। So overwhelming was his joy that his legs would scarcely carry him। तो इतना खुश हुआ कि वो टांगों पर चल न सका, उसकी टांगें ज़मीन पर नहीं लगती थी। तो इतनी उसको खुशी महसूस हुई। ही वेंट टू द कोचमैन्स रूम। वो कोचवान के कमरे में चला गया। एंड योगर सेड टू हिम, और योगर यानी कोचवान ने उससे कहा, वेल माय लैड, सी टू इट दैट यू डू यूर वर्क राइट। तो कोचवान ने उससे कहा, मेरे दोस्त, आप अपना काम अच्छी तरह से कीजिए। सो दैट आई शॉन्ट हैव टू बी अशेम्ड ऑफ यू, ताकि मुझे आपके लिए शर्मंदगी न उठानी पड़े, मैं शर्मिंदा न हो जाऊं। यानी आप अच्छी तरह से काम कीजिए, कोई शिकायत नहीं आनी चाहिए आपकी। यू नो व्हाट मास्टर्स आर लाइक। आप जानते हो कि मालिक जो हैं वो कैसे होते हैं। इफ़ यू गो रॉन्ग वंस, अगर आपने एक बार कोई गलती की, they will be at you forever after with their fault finding। तो हमेशा वो आपको कसूरवार ठहराएंगे, आपको झूठा तस्वुर करेंगे। एंड नेवर गिव यू पीस, और आपको चैन नहीं देंगे, आप अमन से काम नहीं कर सकेंगे। डोंट वरी अबाउट दैट योगर दानिलिश। तो जरासीम ने उससे कहा, कोचवान से कहा, आप उसके लिए मत परेशान हो जाए। वेल, तो इस कोचवान ने कहा, बहुत अच्छा। जरासीम टुक लीव क्रॉसिंग द यार्ड टू गो आउट बाय द गेट। जरासीम वहाँ से चला गया और इस सहन को क्रॉस किया और गेट से बाहर गया। पॉलीकर्चिपस रूम गेव ऑन द यार्ड।
پولیکرچپ جو پہلا نوکر تھا اس شہروں کا، جو بوڑھا ہو چکا تھا، کمزور ہو چکا تھا، اس کا جو کمرہ تھا وہ اس کے صحن کے نزدیک میں تھا. اینڈ اے براڈ بیم آف لائٹ فرام دا ونڈو فیل اکراس جراثیمز وے. تو اس پولیکرچپ کے کمرے کی جو روشنی تھی وہ جراثیم کے راستے میں آتی تھی، پڑتی تھی. ہی واز کیوریس ایز ٹو گیٹ اے گلمپس آف ہز فارچون آف ہز فیوچر ہوم. یہ جو تھا یہ بہت خوشی میں تھا، بہت یہ جراثیم کو بہت یہ کیوریاسٹی تھی کہ وہ اپنا کام حاصل کرے. بٹ دا پینز ویر آل فراسٹیڈ اوور. لیکن تمام تکلیفوں کا یہ شکار ہو گیا. اینڈ اٹ واز امپاسبل ٹو پیپ تھرو. تو یہ جو تھا یہ بوڑھا آدمی جو تھا، تو جب اس نے جراثیم کو دیکھا وہ بہت پریشان ہوا اور تمام مصیبتیں اس پر آ پڑی. however he could hear what the people inside were saying. تو جب یہ بات کر رہے تھے جراثیم اور اس کا وہ دوست کوچوان، تو یہ ان کی باتیں سن رہا تھا. اس کے اوپر آسمان جیسا بوجھ پڑا اس کے اوپر. what will we do now was said in a woman's voice. تو کمرے میں عورت کی آواز سننے کو ملی. وہ کہہ رہی تھی کہ اب ہم کیا کریں گے. I don't know a man undoubtedly Polycarp replied. تو اس کا خاوند پولیکرچپ یعنی بغیر کسی شک کے اسے کہتا تھا کہ مجھے معلوم نہیں ہے. go begging I suppose. تو اس نے اسے کہا چلو ہم بھیک مانگتے ہیں. that is all we can do. تو یہی ہم کر سکتے ہیں. there is nothing else left said women. تو عورت نے کہا اب ہمارے لیے کوئی کام ہے نہیں. oh we poor people. ہم غریب لوگ. بوڑھے نے کہا what a miserable life we lead. اب ہم بہت تکلیف کی زندگی گزاریں گے. we work from early morning till late at night. تو ہم نے صبح سے شام دیر تک کام ہم کرتے رہے day after day. and when we get old then it is away with you. تو جب ہم بوڑھے ہو گئے اب ہمیں نکالا جا رہا ہے. what can we do our master is not one of us. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں کہ مالک جو ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے. it wouldn't be worth the while to say much to him about it. تو اس کو یہ کہنا اس بارے میں یہ اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ بے فائدہ ہے. he cares only for his own advantage. اس کو اپنے نفع کی فکر ہے، اپنے مطلب کی فکر ہے، تو دوسروں کے بارے میں وہ نہیں سوچ رہا ہے. all the masters are so mean they don't think of anyone but themselves. تو اس اس نے کہا، اس پولیکرچپ نے کہا، بوڑھے نے کہا تو سب مالک ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ دوسروں کے بارے میں نہیں سوچتے ہیں. it doesn't occur to them that we work for them honestly and faithfully for years. تو ان کے لیے اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ ہم نے ان کے گھر میں دیانتداری سے اور وفاداری سے کام کیا، بہت سال کام کیا. اینڈ یوز اپ our best strength in their service. اور ہمارے اندر جو طاقت تھی تو ہم نے وہ صرف کی ان کے گھر میں، ان کا کام کیا. تو ہم نے اپنی جوانی یہیں خرچ کی. they are afraid to keep us a year longer. وہ ڈر رہے ہیں ہمیں ایک سال اور یہاں پر رکھنے کے لیے. even though we have got all the strength we need to do their work. تو ابھی ہمارے پاس طاقت ہے، ابھی ہمارے پاس توانائی ہے، ہم ان کا کام کر سکتے ہیں. if we were not strong enough. اگر ہم ایسے نہیں ہوتے، طاقتور نہیں ہوتے، we would go off
our own accord. تو ہم اپنی مرضی سے یہاں سے چلے جاتے، ہم یہاں اوور کام نہیں کرتے، لیکن ابھی ہم طاقتور ہیں، توانا ہے، ابھی ہم کام کر سکتے ہیں، پھر بھی ہمیں یہاں سے نکالا جا رہا ہے. یہ انصاف نہیں ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے. تھینک یو.